बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सबसे बड़ी खबर बन चुकी है संगीन गद्दारी के केस में दरख्वास्त गुजार वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का मुकदमा इमरान खान के ख़िलाफ़ दर्ज कर लिया गया है और इस मुकदमे के दर्ज होने के बाद हालात बहुत ज़्यादा ख़तरनाक नज़र आ रहे हैं। अब आप देखिए कि जो ही इनका कत्ल हुआ था, अब्दुल रज़ाक शर एडवोकेट थे, सीनियर एडवोकेट थे, और इनके कत्ल के बाद चंद ही घंटों के अंदर अंदर अता तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और उसमें कहा कि जी इस कत्ल के पीछे इमरान खान का हाथ है, कि जी तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने ये कत्ल करवाया है। इस हवाले से काशिफ अब्बासी साहब ने अपने एयरवाई के शो में ये बात की और कहा कि ये बड़ी ख़तरनाक बात है, क्योंकि इसी तरह का मुकदमा था, कत्ल का मुकदमा, जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शामिल करके फांसी दी गई थी। यानी ये नहीं था कि कोई बराह रास्त उन्हें कत्ल किया है, लेकिन एक कत्ल हुआ और उसमें ये कि जी उनकी इमा पर, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की इमा पर किया गया था और उसमें वो फांसी दे दी गई। और फिर तारीख़ का हिस्सा है कि आज तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है और दीगर लोग कहते हैं जी वो गलत तरीक़े से उनको फांसी दी गई, गलत मुकदमा किया गया था। अब इस हवाले से डॉन की खबर क्या है? डॉन में जो खबर छपी है उसके मुताबिक और वहाँ पर जो सहाफ़ी हैं उनके मुताबिक ये बात कही जा रही है कि डॉन ये कहता है कि जी वकला से जब बात की जाती है, करीबी वकला से जो इनको जानते थे अब्दुल रज़ाक साहब को, वो ये कहते हैं कि इनकी पुरानी दुश्मनियाँ चली आ रही थीं और जिनसे इनकी दुश्मनी है वो कोई ज़मीन का, किसी इलाके की ज़मीन का मामला है जिसमें दोनों तरफ से कई लोग कत्ल हो चुके हैं पिछले कई सालों में, कई लोग। और इसमें होता ही आ रहा है कि एक शख्स जब कत्ल होता है या दोनों तरफ से कोई भी कत्ल होता है तो बाकायदा फ़ोन करके इत्तला दी जाती है दूसरी पार्टी को कि जी आपका फला बंदा हमने मार डाला है, कत्ल कर दिया है इस जगह पर, और आ जाए जी लाश ले जाए, ये तक होता है। अब इसमें जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी नहीं करवाई गई, पोस्टमार्टम नहीं करवाया गया। इनके बेटे की तरफ से ये भी कहा जाता है पहले वो नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करना चाहते थे, बल्कि ये तक हुआ है कि ये जो दोनों तरफ से दोनों ग्रुप्स में कत्ल की वारदातें हुई हैं एक दूसरे के ख़िलाफ़, उसमें ये मुकदमे ही दर्ज नहीं करवाते और शायद इसी तरह से ख़ुद बदला लेते हैं। तो अब ये पहले कहा गया है जी इनके बेटे की तरफ से, जो ख़ुद भी एडवोकेट बताए जाते हैं, कत्ल का मुकदमा नामालूम अफराद के ख़िलाफ़, लेकिन बाद में अब ये पता चला है कि जियो न्यूज़ भी और तमाम चैनल्स रिपोर्ट कर रहे हैं, तमाम ये खबरें वेबसाइट पर मौजूद हैं, संगीन गद्दारी केस के दरख्वास्त गुजार वकील के कत्ल का मुकदमा इमरान खान के ख़िलाफ़ दर्ज, ये जियो न्यूज़ कह रहा है। और अब ये इसमें जनाब कत्ल मुकदमा चेयरमैन पीटीआई और दीगर के खिलाफ दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा मकतूल वकील के बेटे की मुद्दईयत में दर्ज किया गया। कत्ल का मुकदमा शहीद जमील काकड़ थाने में दर्ज किया गया है। अच्छा, अब सुप्रीम कोर्ट के वकील थे अब्दुल रज़ाक शर और ये गुज़श्ता रोज़ एयरपोर्ट रोड पर फायरिंग के वाक़े में इनको कत्ल कर दिया गया और ये इमरान खान के खिलाफ, चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ संगीन गद्दारी के केस में दरख्वास्त गुजार भी थे। और गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर-ए-आज़म के मामले ख़ुसूसी अता तारड़ ने सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का इल्ज़ाम चेयरमैन पीटीआई पर लगाया था और कहा था कि मुकदमा इमरान खान के खिलाफ दर्ज किया जाएगा। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ संगीन गद्दारी केस बगैर कार्रवाई मौखर हो गया, क्योंकि दायर दरख्वास्त पर केस की पैरवी सीनियर वकील अमानुल्लाह किनानी कर रहे हैं। उनके मुताबिक, अमानुल्लाह किनानी के मुताबिक, आज बेंच की अदम दस्तयाबी के बायस केस की कार्रवाई मौखर हुई। दरख्वास्त पर समाअत की आइंदा तारीख बाद में मुकर्रर की जाएगी। अब वकला इस पर सरापा एहतजाज हैं, वो मैदान में आ चुके हैं और इस मामले को अब वकला भी देख रहे हैं। असल अब पार्टी मुझे लग रहा है कि इसमें वकला बन जाएंगे और बलूचिस्तान में वकला बहुत ज़्यादा मुत्तहिद और मुतहरिक भी नज़र आते हैं, ख़ास तौर पे जब दहशतगर्दी का एक बहुत बड़ा वाक़या आपको याद है हुआ था, ख़ुदकुश हमले का वाक़या, जिसमें एक समझें कि पूरी एक हम ये कहें कि वकला, सीनियर वकला जो बलूचिस्तान के थे, उनकी एक पूरी नस्ल ख़त्म कर दी गई। ये कहिए कि पूरे सीनियर लोग और कितने अहम वकला जो हैं उसमें शहीद हो गए थे। तो उसके बाद से वकला बड़े हसास हैं ऐसे मामलात में और बहुत ज़्यादा उनमें यूनिटी नज़र आती है। अब ये जो भी मामला आगे बढ़ेगा, ये मुमकिन नहीं है कि उसमें वकला उस चीज़ को बारीक बीनी से ना देख रहे हों, ध्यान से ना देख रहे हों, उसमें मौजूद ना हो। 3 दिन की हड़ताल का कह दिया गया है वकला की तरफ से। अब इसमें चूँकि मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अब इसमें दुश्मनी का पहलू दीगर सब है, लेकिन अब मुकदमा जो है उसमें इमरान खान नामज़द हैं, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन। तो मुकदमों की तादाद तो बढ़ती चली जा रही है। पहले भी ज़िले शाह
کے قتل کے مقدمے میں بھی عمران خان صاحب نامزد ہیں، دیگر مقدمات ہیں، دہشت گردی، غداری اور بہت سے ہیں۔ آج بھی عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف جال سازی کا بھی، کہ انہوں نے غلط وہ جو گھڑیاں بیچنے کا مقدمہ تو شخرہ کا ملا، وہ جناب دکان کی انہوں نے غلط جو سٹیمپ تھی یا جو ان کا لیٹر ہیڈ تھا وہ غلط بنوایا، اور اس کے ذریعے انہوں نے کہا کہ جی یہ گھڑی بیچی گئی ہے، اور اس میں غالباً زلفی بخاری کا بھی نام ہے۔ زلفی بخاری کہہ رہے ہیں کہ جی میرا اس سے لینا دینا نہیں۔ تو مقدمے تو مسلسل درج ہو رہے ہیں، آئے دن درج ہو رہے ہیں، ان کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اب اس میں یہ ایک سنگین مقدمہ اور شامل ہو گیا ہے۔ یہ بہت ہی خطرناک، اور میں نے آپ کو بتایا کاشف باسی صاحب نے یہ ایک تاریخ ہے اس کا حوالہ دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور معاملہ جو اس میں بڑا اہم ہے وہ یہ بھی ہے کہ اس کے حوالے سے اب شکوک و شبہات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں، جس میں ایک مثال جناب یہ ہے کہ ثاقب بشیر صاحب یہ سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، ایکسپریس نیوز سے وابستہ، ایسٹ ٹریبیون سے، اور یہ سابق پریزیڈنٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے، اور یعنی تمام جو صحافی ہیں ان میں بہت زیادہ مقبول اور مشہور ہیں۔ یہ کہتے ہیں جی ایسے بھونڈے مقدمے درج کر کے پھر کہتے ہیں عدالتیں ضمانت کیوں دیتی ہیں۔ یہ بات جناب ثاقب بشیر صاحب نے کیا ہے اسی مقدمے کے حوالے سے، جیو نے جب رپورٹ کیا اس کو اس ٹویٹ کے ساتھ کوٹ کرتے ہوئے، سنگین غداری کیس کے درخواست گزار وکیل کے قتل کا مقدمہ عمران خان کے خلاف درج۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ میں ایک اور مثال آپ کو دیتا ہوں کامران یوسف صاحب کی۔ کامران یوسف صاحب یہ بھی سینئر صحافی ہیں، اور یہ پروگرام بھی کرتے ہیں، دی ریویو پروگرام شہباز رانا صاحب کے ساتھ ایکسپریس نیوز پر، اور یہ ای ٹریبیون سے بھی وابستہ ہیں، ایکسپریس ٹریبیون سے، اور اس کے علاوہ ٹی آر ٹی ورلڈ جو برطانیہ کا چینل ہے اس سے وابستہ رہے، ڈان نیوز سے وابستہ رہے، اپنا وی لاگ بھی کرتے ہیں، اور عمران خان صاحب پر جو سب کا حق ہے کافی شدید تنقید بھی کرتے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں، ٹویٹ کرتے ہیں، کوئٹہ میں وکیل کے قتل کے الزام میں عمران خان کو نامزد کرنا صرف سیاسی انتقام ہے اور کچھ نہیں۔ یہ کامران یوسف صاحب نے ٹویٹ کیا ہے۔ تو میں نے اس لیے حوالہ دیا کہ ایسے نہیں کہ جی یہ جو عمران خان صاحب کے ناقدین ہیں وہ بھی اس بارے میں اس طرح کی بات کر رہے ہیں۔ اب تحریک انصاف کے جو ترجمان ہیں ان کا یہ کہنا ہے، حسن رؤف صاحب کا، کہ اس کا یہ جو سارا جو قتل ہے اس کے ملزم جو ہیں وہ وزیر اعظم شہباز شریف ہیں اور رانا ثناء اللہ ہیں۔ اب یہ معاملہ آگے رؤف حسن صاحب جو ہیں پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن ترجمان، انہوں نے کہا ہے کہ جی انہوں نے الزام لگایا کہ شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ اس قتل کے پیچھے ہیں اور ان کو ریزائن کرنا چاہیے، اور اس میں صاف شفاف تحقیقات ہونی چاہیے۔ وکلاء کی طرف سے بھی صاف شفاف تحقیقات کا کہا جا رہا ہے، تو لہٰذا یہ معاملہ اب اور زیادہ گھمبیر ہوتا نظر آ رہا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب کیا ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جو ان کے قریبی وکلاء ہیں وہ اس کو دشمنی قرار دے رہے ہیں، اس کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ جی اس میں صاف شفاف تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن اب مقدمہ عمران خان کے خلاف درج ہو گیا ہے، تو اس میں اب اصل میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جو اس وقت بلوچستان کے وکلاء ہیں، اصل آپ دیکھیے گا آنے والے دنوں میں ان کا جو فیصلہ کہیں یا ان کے مطالبات کہیں یا اس کیس کے حوالے سے ان کی رائے وہ سب سے زیادہ اہمیت اختیار کر جائے گی، کیونکہ اس سارے مقدمے میں اب وہ اس لحاظ سے، یعنی قانونی طور پر تو نہیں ہم کہیں گے کہ جی وہ مقدمے میں کہیں پارٹی ہیں، لیکن میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک پیچھے ایک ہمیں حالیہ تاریخ میں جس طرح سے واقعات نظر آتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ ایک بہت ہولناک واقعہ، جو سب سے ہولناک واقعات ہوئے ہیں پاکستان کی تاریخ میں دہشت گردی، اس میں اس طرح سے وکلاء کی شہادت ہوئی، تو اس کے بعد سے وکلاء بہت زیادہ حساس ہیں۔ تو یہ اب جس طرح سے ایک وکیل کے حوالے سے واقعہ ہوا ہے قتل کا، تو وہ سارے آپ کو اکٹھے ہوتے نظر آئیں گے اور وہ دیکھیں گے کہ اس میں صاف شفاف تحقیقات ہوں اور پراپر طریقے سے اس میں انویسٹیگیشن ہو اور قاتل تک پہنچا جائے۔ تو یہ جو باقی مقدمات کا درج ہونا یہ اپنی جگہ ہے، لیکن اصل جو طاقت اب نظر آئے گی آپ کو وہ وکلاء نظر آئیں گے۔ ویسے بھی آہستہ آہستہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ پورے پاکستان میں اب جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں، آئین اور قانونی معاملات آپ کے سامنے ہیں، اس میں وکلاء ویسے بھی ہمیں بہت متحرک اور ایک آواز ہوتے نظر آ رہے ہیں پورے پاکستان میں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس معاملے پر کیا کہتے ہیں اور اس کو کس طرح سے آگے لے کر چلتے ہیں۔ اللہ حافظ۔